अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। इमरान खान की रिहाई, मिशन अलवी इंतहाई अहम मरहले में दाखिल हो गया है। इस हवाले से क्या पेशरफ्त हुई है, व्यूअर्स, इसकी तफसील शामिल करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। और फिर इमरान खान से जेल में मुलाकात, आरिफ अलवी ने इमरान खान के हवाले से क्या इंकशाफ किया और तहरीक इंसाफ के कारकुनों के लिए बड़ी खुशखबरी क्या है, व्यूअर्स, इससे भी पर्दा उठाएंगे आज की इस नशिस्त में। और फिर आपको ये बता दें कि हुकूमत और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट अब एक बंद गली में खड़ी है। जद्दा प्लान और अहम तैनाती के खुफिया मुआहदे किसके पास हैं और इन मुआहदों में आखिर लिखा क्या हुआ है। और मैं आपको ये खबर भी दे दूं कि ना चाहते हुए भी नवाज शरीफ ने इमरान खान को लीडर तस्लीम कर लिया है। राना सनाउल्लाह ने तहरीक इंसाफ से ग्रैंड डायलॉग का ऐलान किया और इसके पीछे नून लीग क्या सियासत कर रही है, इसका भी जायजा लेंगे। और ये चाबी कहां से घुमाई जा रही है और आर्मी चीफ की तैनाती के लिए इमरान खान से इजाज़त क्यों लेना पड़ी और आरिफ अलवी ने नया एतराफ़ क्या किया है और आरिफ अलवी सबसे पहले किससे मुज़ाकरात करेंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मीडिया, वकला और अदलिया को क्या नया पैगाम दिया है, व्यूअर्स। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि साबिक सदर आरिफ अलवी साहब अपनी उस मुलाकात का हाल अहवाल बताते हैं जो उनकी इमरान खान से हुई। और वो ये कहते हैं कि खान साहब से मिलने के बाद मैं हैरान भी था और मुतमईन भी था कि इमरान खान असीरी के दौरान जहनी अजियतों के बावजूद पुरएतमाद थे। आप मुस्कुरा रहे थे, रिहाई के लिए नहीं बल्कि पाकिस्तान में आइन की बालादस्ती के लिए खान साहब प्लानिंग कर रहे थे, दोबारा जीरो से जद्दोजहद की बात कर रहे थे और अपने बयानिए पर कायम रहते हुए मुझे किससे किस तरह बात करनी है, मुज़ाकरात का तरीकाकार क्या होगा, रास्ता कैसे बनाया जाए, इस पर बाकायदा गाइड किया जा रहा था। फिर वो ये कहते हैं कि मुझे यकीन हो गया कि दुनिया में जो लीडर भी इनकलाब लाने में कामयाब हुआ उनके अंदर यही खूबियां पाई जाती हैं कि वो रास्ता मुश्किल से मुश्किल हालात में भी बना लेते हैं और अगर गली बंद भी हो तो रास्ता वहीं से निकलता है जहां से लीडर खुद चाहता है। फिर वो ये भी कहते हैं कि इमरान खान तमाम हालात से मायूस नहीं है बल्कि उम्मीद का दामन उन्होंने पकड़ा हुआ है और वो ये समझते हैं कि अभी भी पाकिस्तान की आवाम का जो मैंडेट उन्हें मिला है, इस मैंडेट को अपनी ताकत बनाकर वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से जमहूरियत पर जिसका शब खून मारा गया इसका बदला लेने के लिए भरपूर सलाहियत रखते हैं। और ये बदला जमहूरियत का रास्ते पर चलकर ये बदला लिया जाएगा, यानी डेमोक्रेसी इज़ द बेस्ट रिवेंज एंड डेमोक्रेसी इज़ द ओनली रिवेंज जो खान साहब समझते हैं। व्यूअर्स, इस मुलाकात में मज़ीद क्या बातें हुई और खान साहब की आरिफ अलवी साहब से जो मुलाकात है ये हमें क्या बता रही है, ख़ासतौर पर जो बॉडी लैंग्वेज का जिक्र किया इमरान खान की आरिफ अलवी ने, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और आने वाले दिनों के अंदर इस बॉडी लैंग्वेज के ज़रिए जो खुद एतमादी का वो नक्शा खींच रहे हैं, क्या पाकिस्तान के हालात बदलने वाले हैं। और फिर आरिफ अलवी साहब को ना खान साहब ने एक और भी मिशन दिया। लोग एक रिजेंटमेंट ज़रूर थी तहरीक इंसाफ का जो वर्कर है, अवाम है, कि खान साहब की रिहाई के लिए तहरीक इंसाफ वकला की टीम जो मैदान में मौजूद हैं, सियासी क़यादत और जो अदालतों में रोज़ाना की बुनियाद पर खान साहब के मुकदमा देख रही है, उन्होंने वो किरदार अदा नहीं किया जो पाकिस्तान की आवाम ने उन्हें मैंडेट दिया। लिहाजा खान साहब ने हदायत जारी की अपनी कोर कमेटी को, सियासी कमेटी को कि जल्द से तेज़ करें, राब्ते पाकिस्तान की आवाम से जो है आपको बहाल करने होंगे और जो अवामी मैंडेट हमें मिला है ये एक तरह से अमानत है और अब हम इस अमानत का जवाब जो है वो इस राब्तों को तेज़ करके और हम जमहूरियत के लिए, इस मुल्क के लिए और पाकिस्तान में हकीकी आज़ादी के लिए अपनी जदोजहद को तेज़ करके इसका जो है वो जवाब दे सकते हैं। और ये कर्ज है हमारे ऊपर अवामी मैंडेट। खान साहब ने काम ये किया कि अलवी साहब को ये मिशन भी दिया कि आप अवाम के साथ राब्ते में आए और जो पार्टी का वर्कर है उसे इत्मीनान दें। आरिफ अलवी साहब जी लाहौर में मौजूद थे और उससे पहले वो गुजरांवाला गए, एक गिरफ्तार जो उनका कारकुन है उसके घर वालों से मिले और इजहार यकजहती किया। और अब ये जो इत्मीनान वर्कर को मिलेगा ना, ये यकीनन इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक बहुत बड़ी जीत होगी, क्योंकि इत्मीनान मिल गया। और लोग जो सवाल कर रहे थे क़यादत से कि आप खान साहब की रिहाई के लिए कुछ नहीं कर रहे, वर्कर्स की रिहाई के लिए कुछ नहीं कर रहे, तो यकीनन आरिफ अलवी का चल कर जाना
یہ ورکر کو تحریک انصاف کے ایک بڑا اعتماد جو ہے اس سے ملے گا۔ اور میں آپ کو ویورز ایک اور خبر بھی اس کے ساتھ دے دوں، چونکہ جو رانا ثناءاللہ صاحب ہیں جو مشیر برائے سیاسی امور ہیں، ایک نیا عہدہ جو ہے انہوں نے کریٹ کیا گیا۔ رانا ثناءاللہ کا تعلق جو ہے وہ نواز شریف کیمپ سے ہے، اور یہ ایک طرح سے نواز شریف کا پیغام اور اشارہ دے رہے ہیں کہ نواز شریف کیا چاہتے ہیں۔ اور ویورز جو الوی مشن ہے اس کی کامیابی سے آگے بڑھنے کی نوید جو ہے وہ سنا رہی ہے وہ گفتگو جو رانا ثناءاللہ نے ٹی وی پر بیٹھ کر کی، جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی عمران خان اور ان کی جماعت تحریک انصاف ایک حقیقت ہے، اور ان کے ساتھ گرینڈ ڈائیلاگ کے سوا اب کوئی آپشن موجود نہیں ہے۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا، رانا ثناءاللہ نے اس سے بڑھ کر یہ بھی تصدیق کر دی کہ نون لیگ کے قائد نواز شریف بھی گرینڈ ڈائیلاگ کے لیے تیار ہیں، اور رانا ثناءاللہ نے یہاں تک کہہ دیا کہ بانی پی ٹی آئی کی رہائی پر بھی اتفاق ہو سکتا ہے، عمران خان ایک حقیقت ہے، اور ڈائیلاگ جب بھی ہوں گے غیر مشروط ہوں گے، پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو پہلے مرحلے میں اس میں شامل کیا جائے گا، اور دوسری سٹیج کے اوپر گرینڈ ڈائیلاگ میں پاکستان کے ادارے بھی شامل ہو سکتے ہیں۔ گرینڈ ڈائیلاگ میں ادارے شامل ہوں گے تو ہی بات آگے بڑھے گی۔ نون لیگ جو ہے وہ اشارے دے رہی ہے، اور ہماری اس انفارمیشن کی انہیں تصدیق بھی کرتے ہوئے ایک طرح سے رانا ثناءاللہ صاحب نظر آئے کہ برادر اسلامی ممالک سے عمران خان کو لیول پلینگ فیلڈ دینے کے جس وعدے کی خلاف ورزی ہوئی ہے اس پر obviously ایک سخت ناراضگی جو ہے وہ پائی جاتی ہے۔ اور نواز شریف نے رانا ثناءاللہ کے ذریعے اشارہ دے کر ایک پیغام پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو بھی دیا کہ جو سب سے بڑا تمہارا مخالف تھا ہم اس سے بھی بات کر سکتے ہیں، کیونکہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیے کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتے۔ ویورز یہ اب حقیقت بن چکی ہے کہ نظام عمران خان کے بغیر نہیں چلے گا، کیونکہ نظام عمران خان اپنی ذات میں خود ہے۔ اور ایک سوال ہے نا، آپ کو اس کا جواب بھی مل جائے گا کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ایک دم سے ان کے دل میں عمران خان کی محبت کیوں جاگ رہی ہے، اور گرینڈ ڈائیلاگ ہوگا اور وہ عمران خان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، اور دوسری طرف سے وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ ایک حقیقت ہے اور وہ ہمیں بھی تسلیم کریں، ہم انہیں بھی تسلیم کریں گے۔ اب یہ کرنا یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ چاہتے ہیں کہ سلیٹ کو صاف کیا جائے، اور تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ ایک ہی پرزم سے ان کو دیکھا جائے، اور عمران خان جو ہیں ہمارے ساتھ بیٹھ کر ایک نیشنل ریکنسیلیشن آرڈر نما کوئی چیز جو ہے وہ کریں، اور جسے ہم گرینڈ ڈائیلاگ کا نام دیں گے۔ نظام عمران خان کے بغیر نہیں چل سکتا، آپ کو یہ بات یاد رکھنی ہے۔ انصاف کا نظام موجود تھا، اگر کسی نے کوئی جرم کیا ہے تو آپ ثبوتوں کی بنیاد پر، دلیلوں کی بنیاد پر، پروسیکیوشن نے جو کچھ کھڑے کیے وہ ریت کی دیوار ثابت ہوئی، آپ سزا دلوا دیتے اور سزا ہوئی۔ لیکن اب اپیل کے لیول کے اوپر یہ سزائیں کیوں ریٹین نہیں ہو رہی؟ اسی لیے کہ ان سزاؤں کے پیچھے جو ہے وہ سیاسی انتقام تھا، اور ان لوگوں کو پتا تھا کہ یہ سیاسی انتقام ہم لے رہے ہیں، لیکن یہ عدالتیں عمران خان کو آخرکار سرخرو کر دیں گے۔ ویورز، عمران خان کے پاس چل کے جانا اور اس سے مدد مانگنا ایک طرح سے یہ بھی اشارہ رانا ثناءاللہ کی طرف سے دیا گیا، چونکہ معیشت ان سے سنبھالی نہیں جا رہی، اور نظام جب گرے گا تو پھر اس کے ساتھ ساتھ ان کی پوری سیاسی عمارت بھی گر جائے گی، زمین بوس ہو جائے گی۔ اب یہ عمران خان کی سیاست کی پناہ میں آ کر اپنے آپ کو جو ہے ایک طرح سے ریلیف لینے کی جو ہے وہ باتیں کر رہے ہیں، کیونکہ عمران خان کا بیانیہ اور عمران خان کی سیاست اس سے بہت آگے نکل گئی ہے، اور اگر یہ زیادہ تیز بھاگیں گے بھی گر جائیں گے، عمران خان کو اب نہیں پکڑ سکیں گے۔ تو اس لیے نواز شریف صاحب کو اپنی سیاسی بقا اس میں نظر آ رہی ہے کہ کیوں نہ ہم اس لیڈر سے بات کریں جو اس وقت سب سے مقبول ہے، جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو جس نے ٹکر دی ہے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا سب سے بڑا وہ مخالف ہے، اور وہ جو پاکستان کی بات کرتا ہے۔ اگر ہم نے اس کے بیانیے کو پکڑ لیا اور اس کے ساتھ ہاتھ ملا لیا تو شاید پاکستان کی عوام جو ہے وہ ہمیں بھی ایکسیپٹ کر لے، ادروائز امید کی کوئی کرن نہیں ہے، نہ ان سے حکومت چل رہی ہے، نہ ان کے پاس معیشت کنٹرول میں آ رہی ہے۔ اور یہ اب 5 سال اگر یہ خدا نہ خواستہ یہ حکومت کرنے میں کامیاب ہو گئے تو جسٹ امیجن کریں کہ شہباز شریف صاحب کی تو ویسے ہی سیاست ختم ہو گئی، نواز شریف اور ان کی جو موروثیت ہے وہ پنیری آگے جو ہے وہ پنپ نہیں سکے گی، بلکہ ہمیشہ کے لیے یہ پنیری جو مریم نواز کی سیاست کی طرح جنید صفدر اور دوسری طرف جو لوگ ہیں آصف بھٹو اور اینڈ کمپنی، یہ پنیری جو ہے ویورز موروثیت کی کبھی آگے پنپے گی نہیں۔ اب میں آپ کو دوسری چیز یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ یہ تمام تبدیلی مشن الوی کا حصہ ہے، جو بڑے مضبوط انداز میں پاکستان تحریک انصاف کے قائدین سے
होने वाली नाइंसाफियों के अजाले के लिए जारी है, जिसके लिए तमाम कानूनी, सियासी और सफारती ज़राए इस्तेमाल किए जा रहे हैं और मिशन अलवी के तहत शवाहिद और दलाइल के साथ केस जो है वो लड़ा जा रहा है। व्यूअर्स, आपको बता दें कि साबिक सदर आरिफ अलवी आज लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए पुरएतमाद दिखाई दिए। उन्होंने मीडिया और मीडिया मालकान को भी एक इशारा दिया कि अब अवामी ताकत से जबर के बादल छट रहे हैं, इसलिए अगर मीडिया चाहता है कि मुल्क बहरान से निकले तो दबाव में आकर बेबुनियाद खबरें ना फैलाई जाएं, बल्कि अब सच बोलें, सच बोलने पर आपकी पकड़ नहीं होगी। आरिफ अलवी ने यह भी कहा कि गलत खबरें देने और सोशल मीडिया पर पाबंदियां लगाने से मुल्क में अफवाहें जन्म लेती हैं। तवील अरसे से अवाम ने रेगुलर मीडिया पर यकीन करना छोड़ दिया, अब मीडिया इस यकीन को दोबारा बहाल करे। पाकिस्तान में मेरे घर के अंदर मेरी वालदा जो है वो टेलीविज़न नहीं देखती, और यकीनन आपके घरों के अंदर भी पाकिस्तान के जो मेन स्ट्रीम चैनल्स हैं इन्हें अब कोई नहीं देखता। सोशल मीडिया के ऊपर लोग रिलाई करते हैं, और फिर व्यूअर्स वो लोग जो हक और सच की बात करते हैं, चाहे वो उसका ताल्लुक पाकिस्तान में किसी भी कबीले से हो, सियासी कबीले से, लोग उसी कबीले के लोगों को फॉलो कर रहे हैं। पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर जो है कोई रिलाई नहीं कर रहा, और अब तो ये घर घर की बात आ गई है कि लोग यूट्यूब से इंफॉर्मेशन हासिल करते हैं और उन्होंने कैटेगराइज किया हुआ है लोगों को कि पहले हमने इसका वीलॉग देखना है, फिर इसके बाद दूसरा बंदा, तीसरा बंदा और चौथा बंदा। यानी लोगों ने अपनी रेटिंग और कैटेगरी जो है वो बनाई हुई है, क्योंकि लोग ये समझते हैं जो वो सुनना चाहते हैं और जो हकाइक वो समझते हैं पाकिस्तान की आवाम को सोशल मीडिया से ही मिल रहा है। अब अलवी साहब ने ये मीडिया मालकान को पैगाम दिया, जो इंस्ट्रक्शंस और ब्रीफिंग्स जो हैं वो जाकर कहीं और से लेते हैं और फिर चैनल पॉलिसीज़ जो हैं वैसे बनाई जाती हैं। व्यूअर्स, अलवी साहब ने यह भी बताया कि इमरान खान ने जो कुर्बानी दी है, जो असीरी बर्दाश्त की है और कारकुनों के बगैर खुद जेल से बाहर निकलने की पेशकश ठुकराई है, आप क्या समझते हैं कि ये कुर्बानी रायगा जाएगी? बिल्कुल और हरगिज़ नहीं जाएगी। आरिफ अलवी ने यह भी बताया कि अब मुल्क में आइन की हुक्मरानी के लिए मीडिया, वकला और अदलिया को मुश्तरका जदोजहद करनी चाहिए, और अब ये तीनों महाज इस काम के लिए भरपूर तैयार हैं। आरिफ अलवी ये भी कहते हैं कि इमरान खान ने पैगाम दिया है कि ये आजमाइश अब गुजर जाएगी। उन्होंने अपनी अना कुर्बान करके मुझे बातचीत की इजाज़त दी है ताकि पाकिस्तान इस बहरान से निकल सके। अब जब ये इतराफ़ हो चुका कि जजेस ने दबाव में आकर फैसले दिए हैं और अब जजेस दबाव से निकलने का इरादा कर चुके, तो फिर रास्ता ज़रूर निकलेगा, और इस रास्ते के लिए हम डायलॉग करने के लिए भी तैयार हैं। आरिफ अलवी ये भी कहते हैं कि अब तमाम इदारों को एहसास हो गया है कि वो बंद गली में चले गए हैं। मैंने हमेशा फ़ौज का दिफा किया और आइंदा भी करता रहूँगा। सारे इदारों पर मुआशी बहरान का बोझ है। सऊदी अरब से मुआशी बेहतरी के लिए मुस्बत इशारे मिल रहे हैं, लेकिन इमरान खान जो सबसे बड़ा मैंडेट लेकर आए, उन्हें असीरी में रख कर मुल्क को मुआशी बहरान से कैसे निकाला जा सकता है। व्यूअर्स, ये बात जो है ना, वो नवाज शरीफ नहीं देख रहा, वो आसिफ अली जरदारी नहीं इस पर सोच रहा, बल्कि पाकिस्तान से बाहर बैठा हुआ सरमायाकार भी ये सोच रहा है कि वो मुल्क जो शहबाज शरीफ चला रहा है, वो हुकूमत जो कहीं और से ऑपरेट हो रही है, जहाँ पर इकनॉमिक स्टेबिलिटी नहीं है और जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जो है उसका दूर दूर तक नामो निशान नहीं है, तो हमारे सरमायाकारी को ये लोग जो हैं किस तरह से हमारे इस सरमायाकारी का जो है वो सम्राट देंगे, फल मिलेगा और हमारी इन्वेस्टमेंट कहीं ज़ाया ना हो जाए। तो ये बात सिर्फ आपको पाकिस्तान में नहीं बल्कि पाकिस्तान से बाहर बैठा हुआ सरमायाकार भी सोचता हुआ नजर आएगा। व्यूअर्स, मुज़ाकरात किससे होंगे? आरिफ अलवी साहब ये भी कहते हैं कि फ़ौज मुज़ाकरात नहीं करना चाहती, और इस सवाल का जवाब आरिफ अलवी साहब ने ये दिया कि फ़ौज के तर्जुमान ने तो वाज़े कर दिया है, लेकिन हमें भी मालूम है कि किससे बात करनी है और किससे बात नहीं करनी। फॉर्म 47 वाली पार्लियामेंट के पास इख्तियारात नहीं है, इसलिए जिन्होंने मुज़ाकरात का दरवाज़ा बंद किया है उनसे भी बातचीत की कोशिश करेंगे। मेरे मुल्क का मामला है, मेरे वतन का मामला है, तो हम पाकिस्तान में ताकतवर हलकों के पास नहीं जाएंगे। तो क्यों नहीं जाएंगे? फिर ये भी सवाल हुआ कि क्या अब ब्रिज का काम आप इसी तरह करेंगे जैसा आपने माजी में किया? तो इस सवाल के जवाब में अलवी साहब ये कहते हैं कि मैं पहले भी ये कोशिश करता रहा, इस ब्रिज के दोनों तरफ की ट्रैफिक जो है वो बंद कर दी जाएगी, तो इस ब्रिज का फ़ायदा क्या है? हालांकि इस ब्रिज से गुजरने के लिए कोई जो आपको टोल टैक्स है वो अदा नहीं करना। ये ब्रिज पाकिस्तान को जोड़ने के लिए बना है और मैं इस ब्रिज को खोलने की कोशिश करूंगा। और व्यूअर्स, आपको आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से भी खबर दे दूं कि साबिक सदर आरिफ अलवी साहब ने
میری 24 نومبر 2022 کی زمان پاک میں عمران خان سے ملاقات کی اندرونی کہانی کی بھی تصدیق کی، جس میں نے آپ کو بڑے واضح الفاظ میں بتایا تھا کہ صدر عارف الوی نے اس وقت تک آرمی چیف کی تعیناتی کے لیے لیٹر پر دستخط سے انکار کر دیا تھا جب تک وہ اپنے پارٹی لیڈر عمران خان سے اجازت نہیں لے لیتے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ عارف الوی صاحب جو ہیں وہ لاہور میں آئے اور پھر اس کے بعد جا کر انہیں دستخط کیے۔ آج لاہور میں عارف الوی نے اعتراف کیا کہ وہ آرمی چیف کی تعیناتی کے لیے لیٹر پر دستخط کر کے زمان پاک نہیں آئے تھے، بلکہ پہلے عمران خان سے ملاقات کی، پھر اسلام آباد جا کر آرمی چیف سے ملاقات کی، جس کے بعد نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے لیے لیٹر پر دستخط کیے، اور واضح رہے کہ اس دستخط سے پہلے جنرل باجوہ نے صدر الوی کو یقین دلایا تھا کہ نیا آرمی چیف غیر جانبدار ہوگا، عمران خان کو لیول پلینگ فیلڈ دی جائے گی، جبکہ فوج نے پہلے ہی غیر سیاسی رہنے کا اعلان کر دیا ہے۔ مگر آنے والے دنوں میں ویورز پوری قوم نے دیکھا کہ یہ تمام وعدے جو ہیں ان کی خلاف ورزی کی گئی، اور کتنا پولیٹیکل تھا قوم یہ بھی جو ہے بخوبی جانتی ہے۔ اور ویورز آپ کو میں یہ بھی انتہائی اہم خبر دے دوں، جن لوگوں سے میری بات ہوئی اور میرے ذرائع بتاتے ہیں کہ صدر الوی کے پاس 9 مئی کے شواہد کے علاوہ نہ صرف جدہ پلان کے وہ معاہدے بھی موجود ہیں جن کی نون لیگ اور مقتدر حلقوں نے خلاف ورزی کی، اور بلکہ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ سابق صدر الوی کے پاس ان معاہدوں کے شواہد بھی موجود ہیں جو اس وقت کے آرمی چیف جنرل باجوہ اور نواز شریف کے پیار کرنے والوں کے درمیان جو گارنٹیاں دی گئی کہ نئے تعینات ہونے والے آرمی چیف اور اسٹیبلشمنٹ کی نئی رجیم پاکستان تحریک انصاف کے خلاف انتقامی کارروائیوں کا حصہ کسی صورت نہیں بنے گی، بلکہ سیاست میں ان کا کوئی کردار نہیں ہوگا۔ اور ویورز، ذرائع کے مطابق عارف الوی اس لیے بڑے محتاط انداز میں برادر اسلامی ممالک اور اسٹیبلشمنٹ سے خاص نمائندوں کے ذریعے رابطے میں ہیں، اور انہیں یقین دلا رہے ہیں کہ وہ ماضی کے معاہدوں کو افشا نہیں کریں گے۔ جو ظلم اور جبر ہو چکا اس کا حساب جو ہے وہ نہیں مانگا جائے گا، لیکن 9 مئی اور 8 فروری کا ازالہ اس انداز میں کیا جائے کہ نہ ہی کوئی بے جرم جیل کاٹے اور نہ ہی کسی کو آئندہ انتخابات کے لیے آزادانہ سیاست سے روکا جائے، یعنی خان صاحب کو جو ہے وہ آپ باہر آنے دیں، اور ان کے اوپر جتنے بھی مقدمات ہیں اگر ثبوت نہیں ہے تو انہیں عدالتوں کے ذریعے میرٹ پر جو ہے ان کی رہائی کی جائے۔ ان نکات پر مئی کے آخری ہفتے میں اہم مذاکرات جو ہیں وہ شروع ہوں گے، جس پر اس وقت پوری قوم کی نظریں ہیں۔ ویورز، یہ آج کا شو تھا، اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔